खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने पर मुशावरत हुई, न ऐसा कोई फैसला ज़ेरे गौर है। फैसल करीम कुंडी की समा से गुफ्तगू, बोले गवर्नर की तब्दीली का मीडिया से पता चला, हर कुछ माह के बाद शोशा छोड़ा जाता है। 18वीं तरमीम और एनएफसी से छेड़छाड़ आग से खेलने के मुतरादिफ पीपल्स पार्टी सूबाई खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेगी। बिलावल भुट्टो का दो टोक ऐलान, कहा कुछ लोग आईनी अदालत को मुतनाज़ बनाना चाहते हैं, किसी को पार्लियामेंट के इख्तियार में मुदाखलत की इजाजत नहीं देंगे। और कराची में केमाड़ी मनोड़ा से बाबा भिट जाने वाली दो लांचों में तसादुम, 2 खवातीन जाँ बहक, 12 अफराद जख्मी, 2 बच्चों की हालत नाजुक। कश्तियों में 20 से 25 अफराद सवार थे। खैबर पख्तूनख्वा में सियासत और दहशत गर्दी का गठजोड़, पीटीआई के मुल्क दुश्मनों से रवाबित बेनकाब हो चुके। विफाक की हुकूमत ने सूबाई हुकूमत के खिलाफ चार्जशीट पेश कर दी। अता तारड़ कहते हैं मनशियात का पैसा दहशत गर्दी में इस्तेमाल हो रहा है। नॉन कस्टम पेड गाड़ियां दंदनाती फिर रही हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अफगान हुकूमत की तर्जुमान बन गई। कमजोरी दरअंदाजी में इजाफे की बड़ी वजह करार। वज़ीर इत्तलात बोले 9 मई का मंसूबा फौज को अंदरूनी तौर पर कमजोर करने के लिए बनाया गया। 9 मई को बानी की तीनों बहनें मौजूद थीं। आज भारतीय और अफगान चैनल्स पर पाकिस्तान को बदनाम कर रही हैं। काश नौरीन न्याजी भारतीय चैनल पर 7 जहाज गिरने की बात करती। अडयाला जेल के बाहर रोज ड्रामा होता है। अमन अमान की सूरत हाल पैदा करके कभी मुलाकात नहीं होती। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला का पासपोर्ट जो है वो स्टॉप लिस्ट में डाला गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हमेशा दीवार से लगाने की साजिश की गई है। परफॉर्मेंस हो रही है तो तीसरी दफ़ा जो है लोग इमरान खान को वोट दे रहे। ये गलत बात है कि कोई ये कहे कि यहाँ पर जो है गवर्नेंस नहीं हो रही। हमें दीवार से लगाने की साजिश की जा रही है। इंसाफ के लिए पुरअमन एहतजाज होगा। मंगल को इस्लामाबाद हाई कोर्ट और अडयाला जेल के बाहर सिर्फ पार्लियामेंटेरियंस जाएंगे। सुहेल आफरीदी कहते हैं बतौर वजीर आला इनके साथ नाइंसाफी हो रही है। नाम स्टॉप लिस्ट में डाल दिया गया। सूबे को एनएफसी अवार्ड का पूरा हिस्सा भी नहीं दिया जा रहा। 4 दिसंबर को इजलास में सूबे का मुकदमा भरपूर अंदाज में लड़ेंगे। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के नोटिफिकेशन का अमल शुरू हो चुका। क़यास आराइयाँ गैर ज़रूरी और गैर जिम्मेदाराना हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जल्द वतन वापस आ रहे हैं। मुनासिब वक्त पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। मामला बिल्कुल वाज़ेह, क़यास आराइयों की कोई गुंजाइश नहीं। 27वीं आईनी तरमीम पर अक़वाम मुत्तहिदा के तहफ़्फ़ुज़ात। इंसानी हकूक़ के हाई कमिश्नर के मुताबिक तरमीम अदलिया की आज़ादी को नुकसान पहुँचाती है। तब्दीलियाँ अदलिया को सियासी मुदाखलत और इंतज़ामी कंट्रोल के ताबे करने के मुतरादिफ हैं। पाकिस्तान का सख्त रद्द-ए-अमल, बयान बेबुनियाद करार देकर मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक तरमीम पार्लियामेंट की 2/3 अक्सरियत ने मंजूर की। आईनी तरमीम अवाम के मुंतखब नुमाइंदों का मुकम्मल इख्तियार है। जमहूरी तरीक़ेकार का एहतराम होना चाहिए। पाकिस्तान इंसानी हकूक़, बुनियादी आज़ादियों और कानून की हुक्मरानी के तहफ़्फ़ुज़ के अज़्म पर कायम है। बयान में पाकिस्तान के ख़यालात और ज़मीनी हक़ाइक़ की अक्कासी न करना अफसोसनाक करार। पार्लियामान के खुद मुख्तार फैसलों के एहतराम पर जोर। आईन को खिलौना बना दिया गया है। जो तरमीम पास हुई है उसमें क्या कानून पास हुआ और क्यों पास हुआ? इसलिए पास हुए कि अब अक्सरियत जाली थी। लोगों को खरीद कर 2/3 अक्सरियत बनाई गई। आइन को खिलौना बना दिया गया। 27वीं तरमीम की मंजूरी के लिए अरकान को खरीदा गया। जाली अक्सरियत से तरमीम मंजूर करवाई गई। मौलाना फजलुर रहमान का इल्जाम, मर्दान में तकरीब से खिताब बोले मईशत तबाह हो चुकी, मुल्क में अशराफिया की मर्जी चल रही है। कराची में केमाड़ी मनोड़ा से बाबा भिट जाने वाली 2 लांचों में तसादुम, 2 खवातीन जाँ बहक, 12 अफराद जख्मी, 2 बच्चों की हालत नाजुक। कश्तियों में 20 से 25 अफराद सवार थे। 11 लापता अफराद की तलाश। अफगान दहशतगर्द दुनिया भर के लिए खतरा बन गए। अमेरिका में एक और अफगान शहरी दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलविस। दाऊद टिकटॉक पर बम बनाने का तरीका शेयर करने पर गिरफ्तार। पोर्ट फोर्थ शहर में खुदकुश हमले की धमकी दी। बाइडन दौर में अमेरिका मुंतकिल होने का इंकशाफ। मुजरिमाना सरगर्मियों में मुलविस अफगान शहरियों की फहरिस्त जारी। जमाल वली, अब्दुल हाजी ज़ादा, नासिर अहमद, जावेद अहमदी और ज़बीउल्लाह मोहम्मद शामिल। होमलैंड सिक्योरिटी की जराइम पेशा अफराद को मुल्क से निकालने की सिफारिश।
صدر ٹرمپ افغان پاسپورٹ پر ویزوں کا اجرا روکنے کا حکم دے چکے۔ Our areas discussed included Jammu and Kashmir and Afghanistan. Pakistan appreciates Egypt's vital role in humanitarian support, mediation efforts, and diplomatic engagement to uphold the ceasefire and safeguard the rights of the Palestinian people. پاکستان اور مصر کے تعلقات مزید مستحکم، مصری وزیر خارجہ کی نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ملاقات، وفود کی سطح پر بھی مذاکرات، تجارت، سیکیورٹی اور دفاعی تعلقات کو مضبوط بنانا مشترکہ ذمہ داری قرار۔ 500 بزنس ہاؤسز کی لسٹ مصر کو دی جائے گی، نئی بزنس کونسل تشکیل دینے کا فیصلہ، پاکستانیوں کے لیے ویزوں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے۔ اسحاق ڈار کا مشترکہ پریس کانفرنس سے خطاب، مصری وزیر خارجہ کی دہشت گردی کے حالیہ واقعات کی مذمت، کہا غزہ جنگ بندی معاہدے میں پاکستان نے اہم کردار ادا کیا، تنازع کا UN قراردادوں کے مطابق حل چاہتے ہیں۔ 9% ٹیکس ٹو GDP کے ساتھ ملک نہیں چل سکتا، ٹیکس نیٹ بڑھانا ہوگا۔ وزیر خزانہ نے صاف بتا دیا، بولے وزیراعظم نے ایکسپورٹ ڈیولپمنٹ سرچارج ختم کرنے کی ہدایت کی، اصلاحات کے عمل میں پیش رفت جاری، معیشت درست سمت میں گامزن ہے۔ NFC ایوارڈ اجلاس آئندہ ہفتے ہوگا، تمام وزراء اعلیٰ شرکت کریں گے۔ ہم سب پاکستان فرسٹ ایجنڈے کو آگے لے کر چلیں گے۔ ہری پور ضمنی الیکشن میں دھاندلی کے PTI کے الزامات مسترد، فارم 45 پہلے سے تیار ہونے کا الزام گمراہ کن، DRO اور RO کی تعیناتی کو سازش قرار دینا حقائق کے منافی ہے۔ الیکشن کمیشن کا رد عمل، ترجمان کے مطابق پولنگ ڈے تک کسی سیاسی جماعت نے تعیناتیوں پر اعتراض نہیں کیا، مخصوص عناصر حسب معمول ضمنی انتخابات کو متنازع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لاہور ڈیولپمنٹ پلان کے دوسرے فیز کا آغاز، ترقی میں معیار پر کوئی سمجھوتا ہوگا، نہ ہی تاخیر برداشت کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی وارننگ، اجلاس میں ہر محلے کو مرحلہ وار روشن اور آباد بنانے کے لیے پلان پیش، 6000 سے زائد گلیوں کی مکمل اپ گریڈیشن ہوگی۔ غزہ میں اسرائیلی درندگی جاری، بمباری سے مزید 3 فلسطینی شہید، جنگ بندی معاہدے کی پاسداری کے لیے اسرائیل پر دباؤ ڈالیں، حماس کی ثالثوں سے اپیل۔ صہیونی وزیراعظم نیتن یاہو کرپشن کے الزامات کو غلط ثابت کرنے میں ناکام، معافی کے لیے صدر کو باقاعدہ درخواست دے دی۔ سمندری طوفان شری لنکا میں تباہی مچانے کے بعد بھارتی ریاست تامل ناڈو پہنچ گیا، تیز بارشیں جاری، ماہی گیروں کو سمندر میں نہ جانے کی ہدایت۔ شری لنکا میں طوفان سے 212 ہلاکتیں، 250 افراد لاپتہ، 20,000 مکانات تباہ۔ انڈونیشیا میں سیلاب سے ہلاکتوں کی تعداد 442 ہو گئی۔ شاہینوں کی ٹرین وننگ ٹریک پر رواں سال 5ویں T20 سیریز جیت لی، ہوم گراؤنڈ پر بنگلہ دیش، جنوبی افریقہ، شری لنکا اور زمبابوے کو ہرایا، T20 کیلنڈر ایئر میں سب سے زیادہ فتوحات کا ریکارڈ بنا لیا۔ 2025 میں 34 میں سے 21 میچز میں کامیاب، صرف 13 میں شکست ہوئی۔ کرکٹ سیزن آف ہونے پر ہیڈ کوچ مائک ہیسن چھٹیوں پر نیوزی لینڈ روانہ، سوشل میڈیا پر پلیئرز کی ستائش، لکھا تھکا ہوا ہوں لیکن خوش ہوں۔ غیر ملکی ٹیموں کے کامیاب دوروں پر چیئرمین PCB محسن نقوی کا سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ رن مشین وراٹ کوہلی کی ون ڈے میں ایک اور سینچری، کیریئر کی 52ویں سینچری جڑتی، 7 چھکے 11 چوکے لگائے، 135 رنز بنائے۔ سٹار فٹ بالر لائنل میسی کی انٹر میامی کا دوہرا وار، ایسٹرن کانفرنس ٹائٹل جیتنے کے ساتھ میجر لیگ ساکر کے فائنل میں بھی جگہ بنا لی۔ فیصلہ کن مارکے میں نیو یارک سٹی کو 5-1 سے شکست، ٹینس سٹار کارلوس الکراز ٹرافی سٹیج پر لائے، انٹر میامی نے بھرپور جشن منایا۔ پاکستان کے قومی جانور مارخور کا 105 فیٹ بلند اور 38 فیٹ چوڑا دیو قامت مجسمہ کاغان میں نصب، سیاح دنگ رہ گئے، خطے میں سیاحت کے نئے دور کی شروعات ہوگی۔